अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, आप लोग जानते हैं कि ईद उल अज़हा और फिर बड़ी अकीदत के साथ मुसलमान जो हैं वो सभी इस चीज़ को बड़े अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं। सेक्रीफाइस करना, अपनी सबसे खूबसूरत चीज़, अपनी कीमती चीज़ जो कि एक हमारा कॉन्सेप्ट है कि अल्लाह की राह में उसको कुर्बान करना, और फिर वहाँ से चलता आ रहा ये सिलसिला। और फिर आज मुसलमान जो हैं, दुनिया भर के जितने भी मुस्लिम्स हैं, वो अपनी पसंदीदा खूबसूरत से खूबसूरत जानवर जो है उसको ख़रीदते हैं, अल्लाह की राह में उसको कुर्बान करते हैं। और डेफ़िनेटली जो आप ख़रीदते हैं उस पे आपका माल भी खर्च होता है, उसके साथ साथ आपको एक मैसेज जो होता है, एक अच्छा मैसेज जो है जिसका मकसद ये है कि आपने अल्लाह की राह में अपनी एक खूबसूरत चीज़ कुर्बान की, सेक्रीफाइस किया अल्लाह के लिए। तो ऐसी तमाम चीज़ें, ऐसा सब कॉन्सेप्ट इस्लाम में जो तमाम चीज़ें हैं उनको अगर देखा जाए, और आज के हमारे जो टिकटॉकर्स हैं, हमारे जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, हमारे जो सोशल मीडिया स्टार्स हैं, जिनके फॉलोअर्स की तादाद की अगर बात करें तो वो मिलियंस में हैं, वो क्या हरकत करते नज़र आ रहे हैं। ईद के मौका पर उन्होंने इतनी फहाशी फैलाई, इतनी वल्गैरिटी की, इतनी शोबाजी की और इतना दिखावा किया कि जिसके बाद जो है मैंने एक छोटी सी लिस्ट तैयार की है। वैसे तो ये लिस्ट बहुत लंबी हो जाती, लेकिन फिर शायद मेरी वीडियो जो है वो 2 या 3 दिन तक जो है वो ख़त्म ही ना हो पाती। लेकिन मैंने सोचा कि चलो कुछ ऐसी चीज़ें जो कि ज़्यादा ही नामुनासिब थीं, या कुछ ऐसी चीज़ें जिनके ऊपर वीडियो बनाने का मकसद भी ये है कि शायद ये उन तक पहुँचे और उन्हें अंदाज़ा हो कि वो जो हरकत कर रहे हैं और अपने साथ जुड़े मिलियंस में जो उनके फॉलोअर्स हैं, बेसिकली वो उनको क्या सिखा रहे हैं, वो उनको क्या मैसेज दे रहे हैं। और अगर सोचिए कि इंडिया की बात करें तो वहाँ पर जो मुसलमानों के साथ हो रहा है, उनको कुर्बानी के लिए उनको रोका जा रहा है, उनकी कुर्बानी के बीच में रुकावटें डाली जा रही हैं। आपको पता है कुछ दिन से वहाँ पर एक हंगामा चल रहा है कि जी हमारा जो गौ माता है, मुसलमानों को इस चीज़ को ज़िबा करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। और कुछ दिन पहले जब ईद के ऊपर कुर्बानी के लिए एक सोसाइटी जो थी कि मुस्लिम्स की थी, वहाँ पर जब बकरे लाए गए तो वहाँ पर तो बस तकफार इन्होंने जितने भी ये थे, इन्होंने पिग को वहाँ पर लाकर, हिंदू जो है, इंतहा पसंद जो हिंदू हैं, इन्होंने वहाँ पर पिग को छोड़ दिया, जिसके बाद बड़ा हंगामा हुआ। मुस्लिम्स जो हैं, जाहिर सी बात है, पाक साफ वज़ू के साथ जब वो पिग उधर छोड़े गए तो वहाँ पर काफ़ी कशीदगी पैदा हुई, पुलिस ने फ़ौरन वहाँ से हटाया। तो ये देखिए कि हिंदुस्तान में किस कदर मुश्किलात हैं, इंडिया में किस कदर रुकावटें हैं मुसलमानों के लिए, किस तरह से उनको कुर्बानी करने के लिए हर साल एक उनके लिए टेंशन क्रिएट की जाती है, उनको तंग किया जाता है। लेकिन उसी के साथ अगर पाकिस्तान की बात करें तो बजाय इस चीज़ के कि आप खुश हों कि एक तो कायद आज़म ने बहुत अच्छा काम किया, हमें एक अलग मुल्क दिया बनाकर जहाँ पर हम अपनी आज़ादी से हर चीज़ अपनी सेलिब्रेट कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम जो कर रहे हैं वो हम क्या कर रहे हैं और हम किस तरफ को जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले जन्नत मिर्ज़ा की। अब आप लोग जानते हैं कि इस खातून के मिलियन में फॉलोअर्स हैं, आप जानते हैं काफ़ी मकबूल है, सोशल मीडिया पर इनकी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग, लोग इनको बड़ा पसंद करते हैं। अब ये खातून जो हैं ईद के मौका पर क्या करती नज़र आ रही हैं, इंतहाई आर्टिफिशियल तरीके के साथ एक फ़ोटोग्राफ़र इन्होंने हायर किया है, फिर थोड़ा सा सामने ये मीट रख कर उसकी बोटियाँ ऐसे ऐसे करके डाल रही हैं कि कहीं इनके हाथ गंदे ना हो जाएं। उसके साथ ही जनाब छोटी छोटी पैक्टियाँ बनाकर ये उसके साथ शूट करवा रही हैं, दिखा रही हैं कि जी मैंने बड़ी अच्छी कुर्बानी की है। और उसके साथ कभी ये बालों को लहरा रही हैं, कभी अपने बाल संवारती नज़र आ रही हैं, कभी अपने इयररिंग्स दिखा रही हैं, कभी अपनी जो चूड़ियाँ हाथों में पहन रखी हैं वो दिखा रही हैं। लेकिन जो इन्होंने लिबास पहन रखा है वो वेस्टर्न है, यानी वेस्टर्न लिबास में ये खातून ईद सेलिब्रेट करती नज़र आ रही है। और सोचिए कि ये लोगों को क्या मैसेज दे रही है। ऊपर गाना चल रहा है, वे सब तू सोनिया हाय नी मन मोनिया। आप देखें जी, कुर्बानी का मकसद इस गाने से तो हरगिज़ नहीं बनता, आप कोई अच्छी चीज़ भी लगा सकती थी। एक हमारा मतलब कुर्बानी, सैक्रिफाइस करना, एक जानवर की आपने अल्लाह की राह में उसको मतलब ज़िबा किया, उसको भेजा, तो आप कर क्या रही हैं। यानी इतना दिखावा, इतनी ड्रामेबाजी करने की क्या ज़रूरत थी जन्नत मिर्ज़ा को। इसके साथ ही जनाब बढ़ते हैं फ़िज़ा अली की तरफ, जो कि पिछले कुछ अरसे से, जब से उनकी शादी हुई है, वो तो नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं रही, उनको कोई दिमागी मसला चल रहा है। और बहुत सारे लोग अक्सर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखते हैं कि डॉक्टर्स क्या कहते हैं कि ये कब तक ठीक हो जाएंगी, तो कुछ ऐसा ही नज़र आ रहा है। वो अपने साथ एक छोटे से कद के आदमी, जिन्हें वो अपना शौहर कहती हैं, उनको साथ लेकर हर जगह आपको गाती, नाचती और बेहुदा रक्स करती, बेहुदा हरकत करती नज़र आती है। वो ये भी नहीं सोचती कि मेरे पहले के जो 2 शौहर थे वो क्या सोचते होंगे मेरे बारे में, कि मुझे किस चीज़ की इतनी खुशी चढ़ी हुई है। या तो शायद अमीर आदमी फांसने की खुशी है, या फिर कोई और वजह हो सकती है। इसके साथ ये बताऊँगी
کہ عید کے موقع پر فضا علی جو ہیں وہ ایک فارسٹ کہہ لیجیے یا ایک کوئی ایسی ہی جگہ کہہ لیجیے جہاں کا ماحول خراب کرتی نظر آئیں، اور عید کا تو میسیج اس میں کوئی بھی ایسا نہیں تھا، کوئی اچھی چیز تو سیکھنے کے لیے نہیں تھی، لیکن اپنے شوہر کے ساتھ ہی رنگ بازیاں، اٹکیلیاں اور بیہودہ حرکات کرتی فضا علی کے اوپر خاصی تنقید ہوئی، جبکہ کچھ دن پہلے بھی فضا علی جو ہے اچھی خاصی تنقید کا باعث بنی جب انہوں نے قمار سانو کے شو میں بھی ایسی ایسی نازیبا حرکات کی کہ لوگ جو ہیں توبہ توبہ کرنے پر مجبور ہو گئے۔ اس کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں سسٹرولوجی کی طرف، جو یہ 5 بہنیں ہیں، ان 5 بہنوں کے فالوورز جو ہیں ان کی تعداد بھی ملینز پہ ہیں، ملینز میں لوگ ان کو دیکھتے ہیں، ان کے کانٹینٹ کو دیکھتے ہیں، انہیں پسند کرتے ہیں۔ عید کے موقع پر جناب یہ ساری بہنیں جو ہیں یہ اپنے باپ کے ساتھ، اپنی والدہ کے ساتھ بیہودہ قسم کا رقص کرتی نظر آئیں، یعنی کہ ڈانس کرتی، یعنی کہ ناچتی ہوئی، ناچتا ہوا لفظ بہت برا ہے، یہ باقاعدہ طور پر ناچتی ہوئی نظر آئیں ساری بہنیں، اور انہوں نے بجائے اس کے کہ میڈیا پر آ کر، سوشل میڈیا پر آ کر سروں پہ دوپٹے لے کر یا کوئی اچھا میسیج دے دیتی، سر پہ دوپٹہ نہ بھی اگر لیتی تو کوئی اچھا میسیج کنوے کرتی یا کوئی اچھی چیز دکھاتی جس سے شاید ان کے جو ملین میں فالوورز ہیں وہ ان کو پسند کرتے، لیکن جناب ان بہنوں نے بیہودہ کر کے پپو کا اوپر گانے یا اس طرح کے جو بیہودہ قسم کے گانے ہیں ان پر انہوں نے رقص کر کے ایک ایسی دھمال اور ایک ایسا ماحول کریٹ کیا ہوا تھا کہ جس کا مقصد تھا کہ شاید عید کا مقصد یہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں جناب علی رضا، ایک بڑے اچھے ایکٹر ہیں، بڑے سینئر ایکٹر ہیں۔ کچھ دیر پہلے جی علی رضا جو ہیں وہ بھی ایک پوسٹ لگاتے ہیں جس میں وہ اپنے بکرے کو ذبح کروا کر اس کے ساتھ شوٹ کرتے نظر آ رہے ہیں اور بڑی عجیب و غریب قسم کی حرکات کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جی میں نے یہ ذبح کروایا، اس کے ساتھ ہی نیچے جانور لیٹے ہوئے ہیں، ان کو ذبح کرتے ہوئے ان کی تصویر بھی لگا دی ہوئی ہے جس کو ابھی واٹس ایپ پہ، انسٹاگرام پہ اور ہر جگہ پہ جو ہے سینسٹیو کانٹینٹ اس کے اوپر لکھا آ رہا ہے، اور وہ جناب جی لگا کر بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ جی میں نے قربانی کر دی ہے، اور اس کے ساتھ وہ ڈفرینٹ قسم کی پوزنگز کرتے، شوٹ اپنا باقاعدہ طور پر کرواتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں راحت فتح علی خان صاحب کی بیٹی جو ہے مہین خان کی بات کریں تو ذرا اس خاتون کا لباس دیکھیں، اس خاتون کی ڈریسنگ دیکھیں، فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ یہ خاتون عید سیلیبریٹ کر رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جناب بڑھتے ہیں سونیا حسین کی جانب۔ اب جی سونیا حسین پاکستان کی ماڈل، ایکٹریس، اداکارہ جو ہیں، یہ عید کے اوپر کیا کرتی نظر آ رہی ہیں، ذرا آپ دیکھیے کہ ان کا لباس دیکھیں اور پھر ان کے شوٹ کا انداز دیکھیں، کہیں سے لگتا ہے کہ یہ عید کے موقع پر کی گئی لباس یا عید کے موقع پر کی گئی ڈریسنگ ہے یا عید کے موقع کی مناسبت سے یہ لباس ہے۔ ان کپڑوں کا عید کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ انڈیا میں بھی جب مسلمز دکھائے جاتے ہیں تو وہ آداب اور سروں پہ دوپٹے اور اس طرح سے دکھائے جاتے ہیں، آج بھی ان کی موویز میں جب مسلمان بنائے جاتے ہیں تو وہ بنائے جاتے ہیں کہ آداب، اور اگر ہمارے ادھر کے مسلمانوں کو دیکھو تو بالکل ہو بہو جو ہے وہ ان کے شلپا شیٹھی کو جو ہے وہ کاپی کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی سونیا حسین کے شوٹ پر کافی تنقید ہوئی اور کہا کہ بھئی اس کا عید سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کچھ دن پہلے اپنی ایک مووی ہے جو کہ آئی ہے، زومبی کر کے نام ہے اس کا، مہوش حیات کی، اور اس کے پریمیئر پر کیونکہ وہ عید کے موقع پر لانچ کی جا رہی ہے تو انہی دنوں میں جب کہ ہم عید کے موقع پر یہ فلم اس کے پریمیئر میں وہ پہنچی ہیں تو انتہائی نازیبا لباس، انتہائی گندی اور غلاظت بھری لباس جو ہے اس کے ساتھ وہ وہاں پر گئیں، تو لوگوں نے سوال اٹھایا کہ بھئی کیا اس لباس کے ساتھ پروموشن زیادہ اچھی ہو جانی تھی یا اس لباس کو پہن کے جانا بہت ضروری تھا؟ لیکن ونس اگین مہوش حیات کو تو بالکل بھی شرم نہیں آئی، لیکن لوگ ان کو دیکھ کر شرمندہ ہوتے رہے اور بڑے عجیب و غریب اور گندے کمنٹس لکھتے رہے۔ اس کے ساتھ ہی جناب بڑھتے ہیں آفرین خان کی طرف جو کہ سٹیج آرٹسٹ ہیں، سٹیج اداکارہ ہیں، انتہائی نازیبا لباس میں روڈ کے اوپر بےہودگی کے ساتھ اپنے ویڑے کو چلاتی ہوئی، اس کو واک کرواتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ پہلے تو مجھے دیکھتے ہی پتہ ہی نہیں چلا کہ دونوں میں سے ویڑا کون سا ہے، پھر بعد میں کچھ تھوڑا سا غور کیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ ویڑا جو ہے وہ یہ ہے اور یہ آفرین خان ہے، تو اس کے بعد سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں اور آپ لوگوں سے بھی پوچھوں کہ کیا آپ لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ ان دونوں میں سے ویڑا کون سا ہے۔ تو جناب اسی طرح کچھ یہ حرکات کرتی بی بی جو ہیں وہ نظر آئیں۔ اب بڑھتے ہیں سامعہ حجاب کی جانب جو کہ ایک ٹک ٹاکر ہیں۔ سامعہ حجاب کو اگر آپ دیکھیں، یہ خاتون اپنے بکرے کو کھانا کھلا رہی، عید کی جو چیزیں ہیں وہ دکھا رہی ہیں، لیکن ایک خاتون نے شارٹس پہنے ہوئے ہیں۔ اب آپ اس خاتون کے بارے میں کیا کہیں گے کہ بھئی تم نے پھر قربانی ہی کیوں کی، کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک طرف آپ لوگ ان چیزوں کو فالو کرتے ہو شاید کانٹینٹ کے لیے، شاید ان چیزوں کے لیے، دوسری جانب آپ لوگ فحاشی بھی نہیں چھوڑتے اور وہ غلط کام اور غلط کاریاں اور غلط حرکات جو ہیں ان کو بھی نہیں چھوڑتے ہو۔ خیر ایسی تمام چیزوں کے ساتھ ان تمام ایکٹریسز کے بارے میں، ان تمام لوگوں کے بارے میں، اور یہ جتنا بھی آپ لوگوں نے
फहाशी देखी है, इन सब के बारे में आप लोगों ने अपनी राय मुझे लाजमी देनी है। मैं आपको पर्सनली कमेंट भी करूँगी। इसके साथ ही मुझे दीजिएगा इजाज़त, वीडियो को शेयर करना तो हरगिज़ नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे, टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।